बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो इस जहान की खालिक मालिक व परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों करबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है पाकिस्तान में ख़वातीन को हासिल कानूनी हकूक़। फौजदारी कवानीन के तहत ख़वातीन को हासिल जो हकूक़ हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो इसमें हम लोगों ने मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान जो 1860 है उसके तहत हकूक़ हासिल हैं ख़वातीन को, उनकी बात करेंगे। नंबर 1, ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 की दफ़ा 310 के तहत ख़वातीन को बदले सुलह में देना मना है, और 310A के तहत अगर कोई शख्स किसी खातून को बदले सुलह में देगा तो ऐसा करने वाले को कम अज़ कम 3 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 7 साल तक सज़ा दी जाएगी, और जुर्माने की सज़ा भी जो 5 लाख रुपए तक हो सकता है वो भी होगी साथ में। ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 332 के तहत अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को ज़रर पहुँचाए या ज़ख्मी करे, या उसके जिस्म के किसी हिस्से का इतलाफ करे, या उसको बिगाड़ दे, या उसकी असल शक्ल तब्दील कर दे, या उसको नकारा कर दे, तो उसको जुर्म कहते हैं। काबिल सज़ा संगीन जुर्म है जिसकी सज़ा पैरा नंबर 4 में दी गई है। नंबर 3, ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 336A के तहत अगर कोई शख्स जानबूझकर किसी दूसरे को आग से या किसी और जलने वाली चीज़ से, किसी एसिड, कोई भी ऐसा केमिकल जो इंसानी जिस्म को जला दे या जहर से जख्मी करता है, तो ये भी जुर्म की तारीफ में आएगा जो कि काबिल सज़ा संगीन जुर्म है जिसकी सज़ा पैरा 4 में दी गई है। पैरा नंबर 4 है अगली स्लाइड पर। अब पैरा नंबर 4 जो उनकी जुराइम की सज़ाएं हैं, ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 332 और 336A और 336B के जुर्म सरजद होने करने की सज़ा बयान की गई है जो कि उम्र कैद या 10 लाख रुपए तक जुर्माना है। इसके अलावा ऐसा शख्स जो कि जुर्म करने का मुर्तकब होगा वो ज़ख्मी के इलाज, मुआवजे और नुकसान को भी बर्दाश्त करेगा। नाज़रीन, ये ज़्यादातर औरतों के साथ ही ऐसे वाक़यात होते हैं। नंबर 5 है ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 354 में ऐसे शख्स के लिए 2 साल कैद की जो सज़ा है वो मुकर्रर की गई है जो किसी औरत की इज्जत और नामूस को पामाल करने के लिए उस पर हमला करता है। अगली स्लाइड पर दिया गया पैरा नंबर 6 भी इसी पैरा का हिस्सा है, उसे इसके साथ मिलाकर पढ़ें। अगर कोई शख्स किसी औरत पर हमला करे, उसे हमला में सरेआम उस औरत को रियां नंगा कर दे, तो उसे ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 354 के तहत मौत या उम्र कैद की सज़ा होगी। पैरा नंबर 7 है ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 365B के तहत ऐसे शख्स के लिए उम्र कैद और जुर्माने की सज़ा मुकर्रर की गई है जो किसी खातून का ज़ना बिल जबर या ज़बरदस्ती शादी करने के लिए अगवा करता है। पैरा नंबर 8 है दफ़ा 366A के तहत अगर कोई शख्स किसी नाबालग बच्ची को जिनसी इस्तेहसाल के लिए एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता है तो ऐसे शख्स को 10 साल तक की सजाए कैद और जुर्माने की सजा सुनाई जा सकती है। पैरा नंबर 9 दफ़ा 336B जो पाकिस्तान पीनल कोड की है उसके तहत अगर कोई शख्स किसी नाबालग बच्ची को जिनसी इस्तेहसाल के लिए किसी दूसरे मुल्क से लेकर आता है तो ऐसे शख्स को 10 साल तक की सजाए कैद और जुर्माने की सजा दी जा सकती है। नंबर 10 पैरा जो है दफ़ा 367A के तहत ऐसा शख्स जो किसी को अगवा करे या उसके लिए जो किसी को अगवा करे तो उसके लिए 25 साल तक की सज़ा और जुर्माना मुकर्रर किया गया है। पैरा नंबर 11 है ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 371A के मुताबिक अगर कोई शख्स ख़वातीन को इस्मत फरोशी की गरज से खरीदता, बेचता या किराए पर लेता या देता है तो उसके लिए 25 साल तक की कैद की सजा रखी गई है। पैरा नंबर 12 जो है ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 371B के मुताबिक किसी भी खातून को इस्मत फरोशी की गरज से खरीदना या किराए पर लेना जुर्म है जिसकी सजा 25 साल कैद और जुर्माने की सजा भी उसे होगी। पैरा नंबर 13 दफ़ा 375 ज़ना बिल जबर को बयान करती है पाकिस्तान पीनल कोड की, जो कि एक संगीन और काबिल सजा जुर्म है जिसकी सजा
پیرا نمبر 14 میں دی گئی ہے۔ پیرا نمبر 14 کو دیکھ لیتے ہیں۔ 14 پیرا نمبر وہ کہتا ہے کہ دفعہ 376 میں جناب الجبر کا ارتکاب کرنے والے کے لیے سزائے موت یا 25 سال قید کی سزا مقرر کی گئی ہے۔ اس دفعہ کے تحت اگر کسی خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی ہو تو اس گروہ کے ہر فرد کے لیے سزائے موت یا 25 سال کی قید مقرر کی گئی ہے۔ جو 25 سال قید کی سزا جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے۔ ناظرین میں آپ کو یہاں پر یہ بتا دوں کہ یہ جو پاکستان پینل کوڈ میں ان کے حوالے سے سزائیں بیان کی گئی، میں نے ان کو ایک جگہ اکٹھا کرنے کی کوشش کی ہے جو ان کو حقوق حاصل ہیں خواتین کو فوجداری کے حوالے سے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پسند آئیں گے۔ تو جو یہ پیرا وائز میں نے بنائے ہیں، پیرا 15 جو ہے اس کی دفعہ 493 کے تحت اگر کوئی شخص کسی عورت سے دھوکہ دہی سے شادی کرتا ہے یا ایسا کرنے میں کسی دوسرے شخص کی مدد کرتا ہے تو اس کے لیے 25 سال تک قید اور جرمانہ 30,000 مقرر کیا گیا ہے۔ پیرا نمبر 16 دفعہ 496 کے تحت ایسے شخص کے لیے کم از کم 7 سال قید اور جرمانے کی سزا مقرر کی گئی ہے جو کسی عورت کو زنا بالجبر کی غرض سے بہلا پھسلا کر لے جاتا ہے یا اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اسے چھپاتا یا قید کرتا ہے۔ پیرا 17 دفعہ 496 کے تحت اگر کوئی مرد اور عورت زنا بالرضا کے مرتکب ہوں تو ان کے لیے 5 سال تک کی قید اور 10,000 جرمانے کی سزا مقرر کی گئی ہے۔ پیرا 18 دفعہ 496 پاکستان پینل کوڈ کے تحت اگر کوئی شخص کسی عورت پر زنا کا جھوٹا الزام لگائے، کسی مرد پر بھی، یا جھوٹی شہادت دے گا تو اس کے لیے 5 سال تک قید کی سزا اور 10,000 روپے جرمانہ کی سزا مقرر کی گئی ہے۔ اب ایک نیا قانون بنایا گیا تھا کام کی جگہ پر ورک پلیس پر ہراساں کرنا جو تھا وومن کو، عورتوں کو، اس کا قانون ہے۔ اب دفعہ 509 جو تعزیرات پاکستان میں ایسے شخص کے لیے 1 سال تک کی قید کی سزا مقرر کی گئی ہے جو کسی عورت کی عزت و ناموس کی توہین کرے، آوازیں لگائے یا کسی چیز کی نمائش کے ذریعے کسی بھی عمل کے ذریعے اس کا تقدس پامال کرے۔ ناظرین بڑی اہم بات ہے یہ۔ 2009 میں کام کی جگہ ہراساں کرنے کا قانون کے تحت اس دفعہ میں ترمیم کی گئی جس کے مطابق اس دفعہ کا اطلاق ملازمت کی جگہ، دفاتر، فیکٹری، کارخانہ وغیرہ پر ہوتا ہے اور سزا میں 3 سال اور 5 لاکھ روپے تک کے جرمانے کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس قانون کے تحت عورتوں کو ان کے کام کرنے کی جگہوں پر ہراساں کرنا جرم قرار دیا گیا ہے اور ان کو اس سے تحفظ فراہم کیا گیا ہے۔ اسی طرح اس قانون کے تحت ہر محکمہ میں ایسا جرم سرزد کرنے والے شخص کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کے لیے مناسب طریقہ کار متعین کیا گیا ہے۔ عورت کو حق وراثت سے محروم کرنے کی جو سزا ہے، یہ بڑا اہم موضوع ہے، آج اس کو ہم لوگ ڈسکس کر لیتے ہیں تھوڑا سا۔ دفعہ 498 یہ ہے جو پاکستان پینل کوڈ کی، اس کے تحت ہر وہ شخص جو کسی عورت کو وراثت کے حق سے محروم کرے گا اس کو زیادہ سے زیادہ 10 سال اور کم سے کم 5 سال تک قید کی سزا اور 10 لاکھ روپے تک جرمانے کی سزا سنائی جائے گی۔ قیدی خواتین کے حقوق۔ قیدی خواتین کو وہ تمام حقوق حاصل ہیں جو کہ قیدی مردوں کو حاصل ہیں، بلکہ جیل رولز کے تحت کئی معاملات میں خواتین قیدیوں کو بحیثیت خاتون خصوصی حقوق دیے گئے ہیں۔ ضابطہ فوجداری اور قیدیوں کے حقوق کے قانون کے تحت قیدی خواتین کو جیل میں ہر طرح کا تحفظ حاصل ہے اور اس طرح سے قیدی خواتین کو ان کے مقدمات کی پیروی کرنے، کسی بھی مجاز عدالت میں اپیل کرنے اور قید میں مختلف اوقات میں مختلف طرح کی معافیاں ملنے وغیرہ کے حقوق حاصل ہیں۔ تو ناظرین یہ ایک میری کاوش تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کوشش ضرور پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو ناظرین ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور جو لوگ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ ان تک ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے آسانی سے پہنچتی رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔